रेडियो चिनार 90.4 एफएम से मैं हूं आरजे साहिल मुजफ्फर। हर धड़कते दिल और परखती निगाह को मेरी तरफ से प्यार, मोहब्बत और खुलूस भरा अस्सलाम वालेकुम। जी हाँ दोस्तों, आज एक बार फिर हम आपसे मिलने आए हैं। जी हाँ, रेडियो चिनार के स्टूडियो से। और जैसे आपको पता ही है कि पिछले कई हफ्तों से एक सिलसिला यहाँ पे चल रहा है कि जिसमें हम सोपोर से रिलेटेड कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक्स पे भी बात हो रही है और कुछ ख़ास मेहमानों को हम अपने स्टूडियो में दावत देते हैं और कुछ ऐसे टॉपिक्स पे बात करते हैं जिनकी आज की डेट में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। आज भी हमारे साथ एक पैनल मौजूद है और आज भी हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आज जो पैनल हमारे स्टूडियो में तशरीफ आवर हैं, आशिक हुसैन ज़की साहब, जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं सिविल सोसाइटी सोपोर के, और वो एक मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट भी है। आशिक साहब, हम आपका वेलकम करते हैं। और एक खास मेहमान है फारूक अहमद मीर साहब, जो कि फॉर्मर डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर फ्लोरिकल्चर रहे हैं। फारूक साहब, आपका भी हम वेलकम करते हैं। हमारे साथ एक और यंग डायनेमिक मेहमान है फुरकान जानवारी, जो कि प्रेसिडेंट है यूनाइट कश्मीर, ए यूथ बेस्ड एनजीओ, और सोशल एक्टिविज्म के साथ इनका बहुत ही गहरा ताल्लुक है और बहुत ही खूबसूरत काम करते हैं। तो तमाम मेहमानों का हम वेलकम करते हैं। और दोस्तों, आपको ये बताएं कि आज के इस पैनल डिस्कशन में जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे, क्योंकि लास्ट टाइम भी आपने देखा होगा, सुना होगा कि हमने एप्पल टाउन सोपोर के बारे में बात की, क्योंकि नॉर्थ कश्मीर का ये जो टाउन है इसकी बहुत ही अहमियत समझी जाती है। और हम ये समझते हैं कि यहाँ पे जो पोटेंशियल है उसको थोड़ा एक्सप्लोर किया जाए, और हमारे एक्सपर्ट से जब हम बात करते हैं तो उनके आइडियाज़ भी आप तक पहुंचते हैं। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि कैन सोपोर बिकम द टूरिज्म हब। अगर हम पर्टिकुलरली नॉर्थ कश्मीर की बात करें, तो अगर हम टूरिज्म की बात करें अक्रॉस द कश्मीर, ऊपर वाले ने कश्मीर को बहुत ही खूबसूरत बनाया है और यहाँ का हर एक एरिया बहुत ही खूबसूरत है, और सोपोर में भी डेफिनेटली पोटेंशियल है। तो आज हम बात करेंगे सोपोर क्या टूरिज्म का हब या सयाहती मकाम बन सकता है। अगर बन सकता है तो उसके लिए हमें क्या करना होगा। तो आशिक साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, जो हमारा आज डिस्कशन का टॉपिक है, सोपोर बहुत ही एक फेमस टाउन है, एप्पल टाउन, छोटा लंदन इसको कहा जाता है। अगर मैं आपसे जानना चाहूँ, बीइंग ए सोपोरियन, और आपकी नज़र रहती है, आप सिविल सोसाइटी के साथ भी आपका ताल्लुक है, क्या सोपोर में पोटेंशियल है कि हम टूरिज्म का एक ऐसा हब बने जो पूरे नॉर्थ कश्मीर के लिए एक सेंट्रल लोकेशन बन पाए? देखिए साहिल साहब, सबसे पहले मैं दिल की अमीक गहराइयों से रेडियो चिनार को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इन्होंने ये एक ग्रेट इनिशिएटिव जो है उठाया है, जिसमें वो सोपोर के डेवलपमेंट के हवाले से जो है डिफरेंट पैनल डिस्कशंस का जो है उन्होंने आगाज़ किया है। तो इसके लिए मेरी तरफ से एक बार फिर दिल की अमीक गहराइयों से शुक्रिया, मुबारक। थैंक यू। तो आपने बात की कि क्या सोपोर में टूरिज्म के हवाले से पोटेंशियल है। बिल्कुल, आप किसी भी टूरिज्म डोमेन को लीजिए। अगर हम बिजनेस टूरिज्म फॉर एग्जांपल की बात करें, तो एशिया की सेकंड लार्जेस्ट मंडी जो है आपके एप्पल टाउन में है। आप जो है पिलग्रिमेज टूरिज्म के बारे में बात करें तो आपके पास जो है एग्जांपल के लिए बाबा शुक्रुद्दीन श्राइन है। बिल्कुल। अगर हम जो है इसी तरह से अगर आप हेरिटेज टूरिज्म की बात करेंगे, आपको पता है टांगा जो है सिर्फ सोपोर में चलता है। रिसेंटली लोकल एडमिनिस्ट्रेशन ने इसको बैन किया विद इन टाउन, लेकिन आउटस्कर्ट्स में वो चल सकता है। ये एक हेरिटेज टूरिज्म जो है बन सकता है। और आपको पता ही है एशिया की जो सबसे सेकंड लार्जेस्ट फ्रेश लेक जो है हमारा वॉलर लेक है। बिल्कुल। तो आप वो देखिए। तो गर्ज जो है इवन के जहलम की जब हम बात करेंगे, जहलम में इतना पोटेंशियल है। अगर हम ब्यूटिफिकेशन करें जहलम की, तो वो भी एक टूरिज्म हब बन सकता है। यानी सोपोर हर लिहाज से मेरे हिसाब से जो है एक टूरिज्म हब बन सकता है। इवन के रामपुर राजपुर आप देखिए, एडवेंचर टूरिज्म के कितने एवेन्यूज है, वहां पे एडवेंचर टूरिज्म जो है डेवलप हो सकता है। सोपोर में हर हिसाब से पोटेंशियल है कि ये एक
हब बन सकता है टूरिज्म का। बिल्कुल आशिक साहब, आपकी जो बात है हम भी इससे इत्तेफाक रखते हैं कि सोपोर में पोटेंशियल है। मैं आपके पास फिर से आऊँगा और यहाँ पे मैं फारूक साहब जो कि फॉर्मर डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर फ्लोरिकल्चर रहे हैं, सर आपसे ये जानना चाहेंगे आपका जो गहरा ताल्लुक रहा है फ्लोरिकल्चर डिपार्टमेंट के साथ और ये भी कहीं ना कहीं टूरिज्म इंडस्ट्री के साथ जुड़ा हुआ है। और जब हम बात करेंगे एप्पल टाउन सोपोर की, एज सोपोरियन और एज अ डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर, फॉर्मर डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर ऑफ फ्लोरिकल्चर, क्या आपको लगता है कि सोपोर में हमारे पास पोटेंशियल है कि इसको हम डेवलप करें एज अ टूरिस्ट डेस्टिनेशन? पोटेंशियल की जब बात करें सोपोर, पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने अदू किया इस पैनल पर। जब पोटेंशियल की बात करें दो चीज़ें हैं, एक तो है कि नेचुरल पोटेंशियल जी, दूसरा है कि पोटेंशियल को कैसे क्रिएट करें। दो चीज़ें। अगर हम नेचुरल देखें तो हमारे जब टूरिस्ट यहाँ आते हैं, श्रीनगर में बैठते हैं या तो गुलमर्ग जाते हैं या पहलगाम जाते हैं, बस वहीं से ही वापस चले जाते हैं। बिल्कुल उनको मौका ही नहीं मिलता है कि वो कम से कम 10 दिन 15 दिन इस कश्मीर का लुत्फ उठाएं। श्रीनगर से जब टूरिस्ट निकलता है तो गुलमर्ग की तरफ आ जाता है, गुलमर्ग से वापस चला जाता है। लेकिन हमारी सोपोर की इतनी खूबसूरती है, सेंट्रली लोकेटेड है, इट वाज कंसिडर्ड ए हब ऑफ बिजनेस इन अर्लियर डेज, तो सपोर्ट्स में भी एक हब माना जाता था। बिल्कुल। लेकिन ये कमी दिखाई देती है। सोपोर में जब टूरिस्ट आ जाए कहाँ जाएगा? हमने इसकी तरफ ध्यान नहीं दिया कभी भी, चाहे हमारी गवर्नमेंट हो, चाहे हम एज पब्लिक पार्टिसिपेंट्स हो, किसी ने में भी इसकी तरफ ध्यान नहीं दिया। काफी चीजें हैं हमारे सोपोर में, इस खूबसूरती को देखने की जरूरत है। पहले जब आ जाए, श्रीनगर से आ जाए, हम स्टार्ट करें हाईगाम से। जब हम सोपोर की बात करें, बिल्कुल, मैं सोपोर टाउन की बात नहीं करूंगा, एडजॉइनिंग एरियाज जो हैं इसके, और फिर एडजॉइनिंग डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं, तहसील्स हैं, उनकी भी बात मैं करूंगा। जी जी। लेकिन जो आपने अच्छा टॉपिक रहा, कैन सोपोर कैन बिकम ए हब ऑफ टूरिज्म, डेफिनेटली बन सकता है। जो ही वो हाईगाम पहुंचेगा, हाईगाम के राइट साइड में हमारी एक ऊपर वाले ने दौलत दी है, खूबसूरती की है, वो वेटलैंड। बिल्कुल। काफी परिंदे आते हैं अप्रैल से ही, फरवरी से ही, And it's famous worldwide. माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं, एशिया से आते हैं, यूरोप से आते हैं, चाइना से आते हैं, जर्मनी से आते हैं, बहुत सारे देशों से आते हैं, और लोग उस चीज का लुत्फ उठा सकते हैं जी। लेकिन हम एक्सप्लॉइट नहीं कर पाए हैं आज तक। 7 किलोमीटर उसका एरिया है, we are not able to maintain that, we are not able to exploit that। उसके साथ ही उससे आगे जाए, हम वही रास्ता पकड़ लें, हाईगाम से तारजो आता है जी, ये निंगली आता है, तारजो से आगे वो 1-2 गांव और आते हैं। तो ये सारा विलो प्लांटेशन से, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से भरा हुआ है। बिल्कुल। कभी आप जाइए वहां से तो वो खूबसूरती देखिए, जब वो विलो प्लांटेशन की खूबसूरती है, लेकिन वी आर नॉट एबल टू एक्सप्लॉइट दैट। राइट। अगर हम थोड़ा सा इंफ्रास्ट्रक्चर वहां बनाएं विदाउट डिस्टर्बिंग दैट ओरिजिनल प्लांटेशन, एक टूरिज्म का एक बहुत बड़ा सेंटर वहीं बन सकता है। बिल्कुल फारूक साहब, चूंकि आप फ्लोरिकल्चर के साथ जुड़े हैं और आपकी जो एक्सपीरियंस है एज ए डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर, उस पर भी मैं बात करना चाहूँगा, लेकिन यहाँ पे पहले मैं फुरकान जानवारी से ओपनिंग कमेंट्स लूंगा। फुरकान, आप बीइंग ए यंगस्टर, और आप क्या समझते हैं, यू आर ए सोपोरियन, आप सोपोर में बहुत अच्छा काम भी कर रहे हैं सोसाइटी के लिए। अगर हम आपसे ये जाने कि आपको क्या लगता है, यू आर वेरी यंग, आप अभी यू आर अराउंड यू आर इन योर 20s, तो आपको क्या लगता है, क्या ये जो हमारा सोपोर है, ये हमारा जो एप्पल टाउन है, ये जो छोटा लंदन है, डू वी हैव द पोटेंशियल टू बिकम द टूरिज्म हब, अगर हम पर्टिकुलरली नॉर्थ कश्मीर की बात करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच साहिल भाई, मैनेजमेंट
مینجمنٹ ریڈیو چنار فار ہیونگ می ہیئر. تو جیسے کہ آج کا جو ٹاپک ہے, اس پینل ڈسکشن کا ٹاپک ہے کین سوپور بیکم ٹورسٹ ہب آف کشمیر. ہمارے فوڈ کے حوالے سے گیسٹرونومی ایک ٹرم آتی ہے جو اس ٹورزم انڈسٹری کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. گیسٹرونومی کا مطلب ہے کہ ہمارے جو ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ہے وہاں پہ ہمارا فوڈ کیسا اویلیبل ہوتا ہے ٹورسٹ کے لیے. اور ماشاء اللہ مجھے لگ رہا ہے کہ ہم سوپور کے لوگ, سوپور جو ٹاؤن ہے, ابھی بھی جو ٹاؤن ہے, تو ہم ان ساری جو ریکوائرمنٹس ہیں ہم ان کو میٹ کرتے ہیں. بٹ ہے کیا چیز ہم نیکسٹ کیا چیز کر سکتے ہیں, جیسے کہ سر نے, عاشق صاحب نے بتایا کہ ہمارے پاس بہت سارے ایونیوز ہیں, چاہے وولر لیک کی بات کریں, چاہے ہم فروٹ منڈی جو ہماری ایشیا کی سیکنڈ لارجسٹ فروٹ منڈی ہے ان کی بات کریں, یا ہمارے جو یہ سوپور ہے اس میں دو پارٹس کی اگر ہم بات کریں, اربن پاپولیشن اور رورل پاپولیشن. اربن پاپولیشن 40% ہے اور رورل پاپولیشن جو 60% ہے. اور اس 60% اور اس 40% کو ملا کے ہم سوپور کو ایک بیوٹیفل پلیس بنا سکتے ہیں. اگر ہم سوپور ٹاؤن کی بات کریں, یہاں پہ ہماری ریور جہلم ہے, ریور جہلم کو ہم کیسے بیوٹیفائی کر سکتے ہیں اس پہ ہمیں دھیان دینا ہے. اگر ہم رورل ایریاز کی بات کریں, یہاں پہ اگر رفیع آباد سائڈ سے ہم جائیں گے, وہاں پہ 2-3 جگہ ہیں فارسٹ ایریا ہے, کتردج مردج کے نام سے جانا جاتا ہے. جی بہت ہی اچھا. گلمرگ تو بھول ہی جائے گا لوگوں کو اگر وہاں ہم اس کو ایکسپلور کریں گے. اگر ہم یہاں زنگیر ایریا یہاں سے جائیں گے, جیسا کہ انہوں نے بولا رامپور راجپور, اگر ہم اس کو ایکسپلور کریں گے, مطلب یہ ڈیسٹینیشن تو بھول ہی جائیں گے. تو ایکسپلور کرنا, اس کو مینیج کرنا, سوپور کو ایک مطلب فزیکلی اس کو پاسبل بنانا کہ ہم کیسے اس کو پاسبل بنائے کہ یہ ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ہے. ہم ریکوائرمنٹس ہمارے پاس جو ٹورسٹ ڈیسٹینیشن کے لیے ہیں وہ ہم سب میٹ کر رہے ہیں, بس اس کو مینیج کرنا, اس کو ایڈمنسٹریشن کو دھیان دینا کہ کیسے ہم اس کو مطلب اس لیول تک لا سکتے ہیں, ہم اس کو پراپرلی بتائیں کہ یہ ٹورسٹ ڈیسٹینیشن. بالکل فرقان, آپ نے بہت ہی اچھی بات کہی. یہاں پہ میں اپنے ویورز کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ ابھی ہمارے ساتھ جڑے ہیں تو آپ ریڈیو چنار کے ساتھ جڑے ہیں اور سوشل میڈیا پہ ہمیں دیکھ رہے ہیں. اور آج جو پینل ڈسکشن ہے کین سوپور بیکم ٹورزم ہب, اور آج ہماری جو خاص پینل ہے ان سے ہماری یہ گفتگو جاری ہے. تو عاشق صاحب, یہ جو اوپننگ کمنٹس خاص مہمانوں کے تھے, یہاں پہ یہی لگ رہا ہے کہ جو سوپور میں جو پوٹینشل ہے, وی ڈو ہیو دیٹ پوٹینشل, کہ ہم کہیں نہ کہیں ڈاؤن دا لائن اگر ہم سرکار کی طرف سے جو دھیان اگر ہمیں ملے تو ڈیفینیٹلی سوپور ایک ٹورسٹ ہب بن سکتا ہے. آپ سے میں جاننا چاہوں گا, آپ سول سوسائٹی کے ساتھ جڑے ہیں اور آپ سوپور کو مطلب وہ گہری نظر سے دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کیا کچھ ہو رہا ہے. اگر ہم میں پوٹینشل ہے تو ہم کیوں نہیں بنے ہیں آج تک؟ پچھلے اتنے سالوں کی اگر ہم بات کریں, پچھلے 70 سال کی اگر ہم بات کریں, سوپور جیسا ٹاؤن ٹورزم کا ہب کیوں نہیں بن پایا؟ ایز اے سوپورین, ایز جنرل سیکرٹری آف سول سوسائٹی, آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ دیکھیے ساحل صاحب, جیسا کہ فاروق صاحب نے بھی, فرقان صاحب نے بھی کہا, میں نے بھی اپنے اوپننگ کومنٹس میں کہا پوٹینشیل ہے, رائٹ, پوٹینشیل ہے. لیکن آپ کا سوال ہے کہ پھر گورنمنٹ جو ہے کیوں اس کو یوٹیلائز نہیں کر سکتی, کیوں اس پہ کام نہیں کر. دیکھیے میرا بار بار یہ کہنا ہے, میرا یہ خیال ہے کہ سوپور جو ہے اٹ از, میرا کہنا ہے کہ یہ اسٹرکچرل وائلنس کا شکار ہے. کسی بھی سوسائٹی میں ایک ہوتی ہے ڈائریکٹ وائلنس, جہاں پر آپ آبادی کو ڈائریکٹ وائلنس کا شکار بنا دیں. دوسرا ہوتا ہے کہ آپ وہاں پرٹیکولر سوسائٹی میں جو ہے لوگوں کو بیسک فیسلٹیز سے محروم رکھتے ہیں. آپ بات کر رہے ہیں ٹورزم کی, آپ دیکھیے سوپور میں جو بیسک فیسلٹیز ہے, بیسک فیسلٹیز سوپور کی نہیں ہے. میں آپ کو یہاں پہ مثال کے طور پر ایک بات بتاتا ہوں, ہمارا ابھی بھی جو ہے گاربیج ڈمپنگ سائٹ نہیں ہے. اور پچھلے 5 سالوں سے سول سوسائٹی سوپور ہر لیول پہ جو ہے اس کو لیا ہم نے, مطلب بیوروکریسی سے لے کر منسٹرز, ایون کہ جو ہماری جو ایبروگیشن آف آرٹیکل 370 سے پہلے محبوبہ مفتی ہماری چیف منسٹر تھی, ہم ان کے پاس بھی گئے اس گاربیج ڈمپنگ کے حوالے سے. لیکن ٹل ناؤ وی ہیو ناٹ ریسیوڈ دا گاربیج ڈمپنگ سائٹ. اسی طرح سے دیکھیے آپ جو یہاں کی جو ہے مطلب آپ اسٹریٹ لائٹس کی بات کیجیے, آپ ہاسپٹل کی بات کیجیے, آپ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز کی بات کیجیے, آپ روڈز کی بات کیجیے, آپ دیکھیے ہر جگہ پہ جو ہے گورنمنٹ کہیں پہ کوئی دھیان نہیں دے رہا ہے. اور آپ نے کہا کہ ریزنز کیا ہے,
مجھے لگتا ہے پولیٹیکل ایلینیشن جو ہے وہ ہو سکتا ہے، پولیٹیکل ایلینیشن جو رہے، کیونکہ سوپور جو ہے جو الیکٹرل پولیٹکس ہے، الیکٹرل پولیٹکس میں سوپور کا رول جو ہے وہ ایک منفرد رول رہا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے کہ سوپور جو ہے اس کو جو ہے نیگلیکٹ کیا گیا ہے۔ تو میرے خیال سے پولیٹیکل ریزنز اس میں زیادہ ہے کہ سوپور نیگلیکٹ کیوں ہوا ہے۔ بالکل آشتاب، اگر آپ کی بات کے ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ اگر ابھی بھی جو ایڈمنسٹریشن میں لوگ بیٹھے ہیں، جو ارباب اقتدار میں لوگ ہیں، اگر وہ ابھی بھی سوپور کی طرف دھیان دیں تو ابھی بھی دیر نہیں ہوئی ہے، پوٹینشل بھی ہے، اور ابھی ایک نئی صبح کا انتظار ہے لوگوں کو، اور جو ینگسٹرز ہے، خاص کر ینگسٹرز ابھی بہت کام کر رہے ہیں اپنی سوسائٹی کو اپلفٹ کرنے میں، جیسے آپ اپنے حساب سے کام کر رہے ہیں، اور باقی جو این جی اوز ہیں، جو سوشل ایکٹیوسٹ، ایوری بڈی از ورکنگ ٹورڈز دا سوسائٹی، اینڈ پروبیبلی ڈاؤن دا لائن ایوری بڈی از ایکسپیکٹنگ کہ جو ہماری جو کہتے ہیں نا کہ جو من میں جو کبھی کچھ دبی خواہشیں ہیں وہ کہیں نہ کہیں پوری ہو جائیں۔ فاروق صاحب، آپ سے میں یہاں پہ یہ جاننا چاہوں گا، چونکہ آپ فلوریکلچر ڈپارٹمنٹ کے ساتھ رہے ہیں، آپ نے ابھی فرمایا کہ جو پارکس کا رول ہوتا ہے، جہاں پہ ریکریشنل پارکس ہم کہیں گے، لوگ جب جاتے ہیں شام کو تھک کے آتے ہیں، اپنی فیملی کے ساتھ کہیں پہ جائیں گے، انفارچونیٹلی سوپور میں ایک بھی پارک ایسی نہیں ہے جہاں پہ لوگ بیٹھیں سکون سے اور قدرت کے خوبصورت نظاروں کا لطف لیں۔ چونکہ آپ فلوریکلچر ڈپارٹمنٹ میں رہے ہیں اور آپ ڈسٹرکٹ بارہمولہ کے ڈسٹرکٹ آفیسر بھی رہے ہیں، آپ سے یہ جاننا چاہوں گا، جب آپ اس پروفائل، اس کرسی پہ بیٹھے تھے، کیا آپ نے کبھی اپنے طرف سے یہ کوشش کی کہ سوپور میں کہیں پہ کچھ پارکس ہم ڈیولپ کریں لوگوں کے لیے؟ یہ صحیح بات ہے آپ کی۔ عمر صاحب کی حکومت تھی، چیف منسٹر ہو رہے ہیں، تو اس وقت لوگوں کی ڈیمانڈ تھی سوپور میں پارک نہیں، تو لیٹر آئی ہمارے پاس کی لینڈ آئیڈینٹیفائی کیجیے۔ میں نے صرف 2 جگہ آئیڈینٹیفائی کی سوپور کے لیے۔ جی، ایک میں نے کہا کہ جو ہمارا دریا کے اس پار نمبل ایریا ہے، جی، کافی چانسز ہے اس کو ڈیولپ کرنے کے لیے۔ پہلے میں ایک بات بتاؤں گا، کنسیپٹ چاہے لوگوں میں یہ غلط ہے یا حکمرانوں میں، جب ہم پارک کی بات کریں، پارک 3، 4، 5 یا 10 کنال والی پارک نہیں کہلاتی، صحیح بات ہے۔ اس کو ہماری ٹرمنالوجی میں گرین سپیس بولتے ہیں۔ ایک دفعہ میں اننت ناگ میں ڈیوٹی تھا، تو اس وقت کے سی ایم صاحب وہاں تھے، پہلگام میں بیٹھے تھے، تو یہاں کے ایک لوکل منسٹر وہاں تھے، تو وہ کافی لطف اندوز ہو رہے تھے پہلگام کی خوبصورتی دیکھ کر۔ تو میں نے اس کو اشارہ دیا کہ جناب سوپور کے لیے بھی کچھ کریے نا، اس وقت موقع ہے، آپ کی حکومت ہے، تو سوپور۔ تو اس وقت اس نے آئیڈیا دیا مجھے، کہا ہاں ہم نے پارک رکھی ہے۔ کہا کہاں؟ مجھے پتا ہی نہیں ہے۔ تو بولا ہاں ہم نے ادھر تحصیل آفس کے وہ بگو ہے۔ میں نے کہا کتنے کنال رکھیں؟ کہا 4-5 کنال۔ جناب وہ پارک نہیں کہہ رہے، پارک کا کنسپٹ ہے کم سے کم 50 to 100 کنالز آف منیمم لینڈ ہونا چاہیے۔ رائٹ۔ جو اس سے چھوٹے ایریا ڈیولپ کرنے ہوتے ہیں ان کو ہم گرین سپیس بولتے ہیں۔ تو میں نے 2 سائٹس دی تھی، ایک تو نمبل کا ایریا، بہت بڑا ایریا ہے، دوسرے میں نے کہا تھا کہ ہمیں ریور بیلٹ ڈیولپ کرنا پڑے گا، تو میں نے اس کے لیے چھانکھن برج سے وہ چک روڈ خان کا پورا بیلٹ کہا تھا اس کو ڈیولپ کر دیجیے ایز اے پارک۔ پارک یہاں سے شروع ہو جائے گی چھانکھن برج سے، وہاں سے ٹورسٹ آ جائے گا، وہ نکلے گا وہاں سے چک روڈ خان سے آگے چلا جائے گا، ایک سائڈ سے آ جائے گا، دوسری سائڈ سے اس کو کم سے کم 1 دن تو لگ جائے گا دیکھنے میں۔ بالکل، وہ پارک کا کنسپٹ ہے۔ ہم کہتے ہیں 4-5 کنال۔ اچھا، اسی وجہ سے پھر کہا انہوں نے کہ نہیں جی ہم بیوٹیفکیشن آف ریور کر رہے ہیں، تو بیوٹیفکیشن آف ریور میں کچھ کام شروع ہو گیا، لیکن یہاں شروع ہوتا ہے لیکن انجام تک نہیں پہنچتے ہمارے کام۔ فاروق صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گا، آپ اس ڈپارٹمنٹ کے ایک حصہ رہے ہیں، جیسے آپ نے ابھی کہا کہ آپ کی جو سجیشن تھی کہ سوپور میں پارک کہیں پہ دیجیے، اس کو ڈیولپ کیجیے، اگر کام شروع ہوتا ہے، اگر ہم ابھی پریزنٹلی بات کریں
यहाँ पे जो हमारा एक ब्रिज है, चांदखान ब्रिज, उसके राइट साइड से जब जाते हैं वहाँ पे एक पार्क की जो लोकेशन है उसको फेंसिंग बस की गई है, वो भी बहुत छोटी है, वो ग्रीन स्पेस से भी बहुत छोटी है। आपसे मैं ये जानना चाहूंगा, अगर काम शुरू होता है सोपोर के लिए तो फिर वो मुकम्मल क्यों नहीं होता? एक तो आपने कहा जो पार्क वहाँ बनी है वो वही एडमिनिस्ट्रेशन की बुनियाद पर बनी थी, उसकी बस फेंसिंग हुई उस है। वक्त के जो हुक्मरान थे उनने कहा कौन बनाएगा, मैंने कहा ये जरूरी नहीं कौन बनाएगा, चाहे R&B बनाए, चाहे इरिगेशन डिपार्टमेंट, क्योंकि रिवर एज तो इरिगेशन डिपार्टमेंट डेवलप कर रहा है, तो वो बनाए, चाहे फ्लोरिकल्चर बनाए, ये ज़रूरी नहीं है कि हम ही बनाए, कोई भी एजेंसी बना सकती है, हमारी कंसल्टेशन चाहिए वो हम दे सकते हैं। उसी वजह से वो एक छोटी पार्क उन्होंने वहाँ शुरू की। अब दो चीज़ें हैं, एक तो है हुक्मरान, दूसरे हैं लोग। जब तक एक आदमी, एक बच्चा अपनी माँ से खाने के लिए कुछ नहीं मांगेगा तब तक माँ उसको नहीं देगी। हम भी ऐसे यहाँ हमारी ये मिजाज बन गया कि हम कुछ मांगते नहीं, अगर मांगते हैं फिर देने वाले देते नहीं है। अब देते हैं तो शुरू करते हैं तो अंजाम तक नहीं पहुँचता है। जहाँ तक आपने मांगने की बात की, आई बिलोंग टू सोपोर, और मुझे भी पता है यहाँ पे जब भी चाहे चीफ मिनिस्टर्स हो, चाहे गवर्नर हो, चाहे एडवाइजर्स हो, जब भी वो यहाँ आते हैं, हमारे सोपोर की कुछ ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनके पास मुझे लगता है कि एक भंडार पड़ा होगा प्रपोजल्स की, और वो वहाँ तक जाते हैं, उनका एक सिग्नेचर होता है, और फिर वो ऑफिस की फाइलों में पिछले कई सालों से है, और सोपोर अभी भी ये समझता है कि हमें नज़रअंदाज किया जा रहा है। फुरकान, आपके पास मैं आना चाहूँगा, यू आर अ यंगस्टर और आप कश्मीर से बाहर भी रहे हैं, और स्पेशली जो लोग कश्मीर से बाहर जाते हैं, जब वहाँ की लाइफ देखते हैं, वहाँ पे बहुत सारे एवेन्यूज़ है, ऑप्शंस है। बीइंग ए स्टूडेंट, आप भी जब अपने कॉलेज से कभी थक के बाहर जाना चाहते हो फ्रेश होने के लिए, यू हैव सो मेनी ऑप्शंस आउट देयर। अभी आप सोपोर में हो, क्या आपका मन कभी करता है कि मैं भी अपनी फैमिली के साथ, अपने दोस्तों के साथ जाऊं तो कहाँ जाऊं? हाँ, देखिए साहिल भाई, जैसा कि आपने बोला, मैं बाहर रह चुका हूँ, एज ए स्टडी कर रहा था बाहर। अगर हम इसी बात के रिलेटेड मैं एक बात यहाँ पे छेड़ना चाहता हूँ, अगर हम एजुकेशन की बात करें, एजुकेशन का भी जो रोल है, एजुकेशन के हवाले से अगर हम एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स के हवाले से अगर हम बात करें, सोपोर में वो भी कम नहीं है। हमारे यहाँ प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स हैं, चाहे हम बेल्किन की बात करें, सेंटोरियम की बात करें, MET की बात करें, ये जो पुराने इंस्टीट्यूशंस हैं, तो इनका एक मतलब बहुत ही इसमें डीप रोल रहा है, क्योंकि इनमें बीएड भी होता है, बीएड, और बीएड के स्टूडेंट्स हमें बाहर से भी आते हैं यहाँ। एब्सोल्युटली। वो जब बाहर के स्टूडेंट्स यहाँ आते हैं, यहाँ पे सोपोर में वो रहते हैं, और फिर वो उनको भी एक वो यहाँ पे वो इकोनॉमी को बूस्ट मिलता है, और यहाँ पे उनको ये होना चाहिए कि कोई घूमने के लिए टूरिस्ट प्लेस भी होनी चाहिए, मार्केट्स होने चाहिए, वो चीज़ होनी चाहिए। मैंने बोला ना, जैसे साहिल भाई, कि हमारे पास एवेन्यूज हैं, हमारे पास इंस्टीट्यूशंस हैं, हमारे पास, बस उनको शेप देने की ज़रूरत है। अगर हमारे पास इंस्टीट्यूशंस हैं, उनको शेप देने की ज़रूरत है। अगर हमारे पास टूरिस्ट प्लेसेस हैं, उनको शेप देने की ज़रूरत है, चाहे कश्मीर। एब्सोल्युटली बन सकता है। और यहाँ पे मैं भी कुछ ऐड करना चाहूँगा, क्योंकि जब हम सोपोर की बात करते हैं, जैसे हमारे जो पैनलिस्ट हैं, इनका भी कहना है कि पोटेंशियल यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, लेकिन जब कोई भी टूरिस्ट डेस्टिनेशन उसको डेवलप करना होता है, तो सरकार की ये जिम्मेदारी बनती है कि जो आशिक साहब ने पहले ही आगाज़ में बात की, जो बेसिक फैसिलिटीज़ होती है, हमारे जो रोड्स है, पानी, बिजली, सड़क, आप कहीं पे भी जाए, ये बेसिक चीज़ें होती है। अगर ये चीज़ें यहाँ पे डेवलप करे, सरकार थोड़ा पेन्स लें, एडमिनिस्ट्रेशन का भी ये रोल बनता है। मैं नहीं कहता हूँ कि इट्स ऑलवेज हम सरकार की बात करें, यहाँ के जो लोग हैं उनकी भी कहीं ना कहीं जिम्मेदारी है, लेकिन लोगों का ये कहना है कि जब सरकार कोई प्रपोजल लेके आती है तो वी आर ऑलवेज देयर टू सपोर्ट, लेकिन कोई आए तो सामने। अगर आप यकीनन चाहते हैं कि सोपोर टूरिज्म हब बने, नॉट ओनली सोपोर, जो एडजॉइनिंग एरियाज है, तो हम बहुत सारा रेवेन्यू भी यहाँ से जनरेट कर सकते हैं। और ख़ासकर जो हमारे यंगस्टर्स है, जो भी अक्सर ये कहा जाता है कि कश्मीर में जो अनएम्प्लॉयमेंट की रेट है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, तो कहीं ना कहीं उनको भी एम्प्लॉयमेंट मिलेगी, और वो भी इज्जत से सर उठाकर अपनी रोजी रोटी कमा सकते हैं, अपने सोपोर का, माँ बाप का और कश्मीर का नाम रोशन कर सकते हैं। क्योंकि वक्त की कमी रहती है आशिक साहब, मैं
آخری کمنٹس اپنے مہمانوں سے لینا چاہوں گا. بینگ اے سوپورین, میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آپ کی کلوزنگ میسج کیا رہے گی, ایک تو ایڈمنسٹریشن میں جو لوگ ہیں ان کے لیے بھی, اور باقی جو ہمارے ینگسٹرس ہیں جو ابھی دیکھ رہے ہیں اینڈ دے وانٹ ٹو گیٹ انسپریشن ٹو ڈو سم تھنگ آؤٹ آف دی باکس ان لائف, تو آپ کی کیا میسج رہے گی ان سب کے لیے؟ دیکھیے سب سے پہلے جو ہے لوگوں کے لیے, سوپور کے لوگوں کے لیے, دیکھیے کوئی بھی سوسائٹی ساحل بھائی ہوتی ہے, ہر ایک سوسائٹی میں ڈفرینٹ آئیڈیالوجی کے لوگ ہوتے ہیں, ہائرارکیز ہوتی ہے, ڈفرینٹ سیکشنز آف سوسائٹی ہوتے ہیں. سوپور میں سب سے بڑا مسئلہ جو ہے لوگوں کے حوالے سے جو میں بات کروں گا, ہمارے پاس جب بھی ایڈمنسٹریٹو لیول پہ کوئی آفیسر آتا ہے تو سوپور ان ٹرمز آف آرگنائزیشن بہت ہی ڈیوائڈڈ ہے. سب سے پہلے میں کہتا ہوں, آپ کی کوئی بھی آئیڈیالوجی ہو, کوئی بھی گروپ, کسی بھی گروپ سے آپ بلانگ کرتے ہو, لیکن سوپور فرسٹ. جب بھی سوپور کے مسائل کی بات ہو تو اس سلسلے میں جو ہے جو بھی سوپور کے لوگ ہو ان کو ایک پلیٹ فارم پہ آنا چاہیے. بالکل. تو ایک پلیٹ فارم پہ آ کے جو ہے ون وائس میں ہمیں سوپور, ہمیں جو ہے سوپور کے مسائل کو اٹھانا ہے. بالکل. پہلی بات. دوسری بات جو ہے, جو میں نے آپ کو کہا پولیٹیکل ایلینیشن کی بات, آپ دیکھیے پوری ویلی میں سب سے زیادہ جو مسائل ہے وہ سوپور میں ہے. اور میں سمجھتا ہوں جو سوپور کے لوگوں کا جو الیکٹورل پولیٹکس جو ہے اس کے ریلیٹڈ جو رول ہے اس کو ریتھنک کرنا ہے لوگوں کو. بہت سارے بڑے ایشوز ہے, بڑے ایشوز کو سولو کرنے میں جو ہے کبھی صدیاں بھی لگ جاتی. بالکل. لیکن ہم جو ہے ڈیولپمنٹ کو سٹیٹک نہیں رہ سکتے. ایبسلیوٹلی. اور جو ہے ایڈمنسٹریٹو لیول پہ جو ہے یہ میسج, ہم جب بھی باہر سوپور کی بات کرتے ہیں تو ایک غلط امپریشن جو ہے, جیسا کہ فاروق صاحب نے بھی جو ہے ابھی ہم پروگرام سے پہلے بات کر رہے تھے کہ سوپور کی جب بھی ہم کہیں پہ بات کریں تو ایسا لگتا ہے کہ کوئی ایسا ایریا ہے, کوئی خطرناک ایریا ہے. میں یہ کہتا ہوں ایڈمنسٹریٹو سوپور کے جو لوگ ہیں دے آر پیس لاونگ ہے. سوپور کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جو آپ کو کسی حساب سے خطرناک لگتی ہے. یہاں پر بھی جو ہے انسانی مخلوق ہی رہتی ہے. اور میں نے پہلے بھی کہا کہ ایڈمنسٹریٹو لیول پہ ہم بہت جگہوں پہ گئے, لیکن گراؤنڈ لیول پہ ہمیں کوئی بھی ڈیولپمنٹ جو ہے دیکھنے کو نہیں ملی. تو ایڈمنسٹریشن سے یہی ریکویسٹ ہے, اب جو ہے بہت ہو چکا ہے, اب خدا را سوپور کی طرح جو ہے دھیان دیجیے. ہم امید کریں گے کہ ایڈمنسٹریشن تک عاشق صاحب کی بات پہنچی ہوگی اور وہ ضرور جو ہماری امیدیں ہیں اور ان پہ کھرا اتریں گے. فاروق صاحب, کلوزنگ کمنٹس آپ سے میں یہ لینا چاہوں گا. ماشاءاللہ آپ کی جو ایکسپیرینس اور آپ کا جو رول رہا ہے ان ڈفرینٹ فیلڈس اور جہاں پہ بھی آپ نے کام کیا ہے, ناؤ فرسٹ یو آر سوپورین اور اس کے بعد آپ نے فلوریکلچر میں ایز ڈسٹرکٹ آفیسر بھی کام کیا ہے. تو آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ جو ابھی ہمارے جو ینگسٹرز ہیں یا جو سوپورینز ہیں یا جو ایڈمنسٹریٹو آفیسرز ہیں, فاروق صاحب کا کیا میسج رہے گا ان کے لیے؟ اس سے پہلے میں آپ کے سوال کا جواب دے دوں گا. سوپور کی ایک سینٹرلٹی ہے جی, مرکزیت ہے. سوپور جب آ جائے گا ٹورسٹ تو پہلے وولر چلا جائے گا. گیٹ وے آف وولر سوپور ہے. بالکل. جیسے فرقان صاحب نے کہا, پھر وٹلب کی طرح اس سائڈ میں کافی اچھی ٹورسٹ اسپاٹس ہیں جو ڈیولپ ہو سکتے ہیں. وہیں سے وہ اگر جائے تو لولاب جا سکتا ہے, وہیں سے جا سکتا ہے, بانڈی پورہ جا سکتا ہے, مانسبل لیک جا سکتا ہے. یہیں سے سوپور سے ہی آگے چلا جائے گا تو لولاب ویلی جا سکتا ہے. یہیں سے آگے چلا جائے گا بنگس ویلی جا سکتا ہے, یہ ڈیولپ کرنے کے لائق ہے. بالکل. یہیں سے جائے گا تو اوڑی, شیری وغیرہ کافی ڈیولپ کرنے کے سپیسز ہیں. تو میرا مطلب یہ سوپور سینٹرلی لوکیٹڈ ہے, جہاں بھی ٹورسٹ جانا چاہیے, دائیں بائیں آگے پیچھے سب ٹورسٹ لوکیشن ڈیولپ ہو سکتی ہے. تو یہ ڈیفینیٹلی ایک ہب بن سکتا ہے. اب ایڈمنسٹریشن سے ایک چیز میں توقع رکھوں گا کہ وہ جیسے عاشق صاحب نے کہا, سوپور پیپل آر پیس لاونگ. اب وقت کے حکمرانوں نے, اگر میں شاید غلط بھی ہوگا, وقت کے حکمرانوں نے ہمیں بگاڑا کہ وہ ہماری بنیادی سہولیت پر توجہ نہیں دیتے. کیا کیا چیزیں ہمیں ہیں, کیا کیا مسائل ہیں, اگر وہ ان پہ توجہ دیتے ہیں تو شاید اتنی ہماری وہ جو برے لسٹ میں ہم چلے گئے ہیں وہ نہیں ہوتا, شاید وہ نہیں ہوتا ہے. ہمیں ہر دور میں
नेगलेक्ट किया गया है बाय द गवर्नमेंट. जो भी गवर्नमेंट आई है, किसी एक गवर्नमेंट की बात नहीं करता हूं, जो भी यहाँ तंजीमें आए हैं, डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज आई आई हैं, हैं. हर एक पार्टी ने यहाँ हमें नेगलेक्ट किया है. किसी का, हाँ, बख्शी के बाद आज तक किसी ने हमारा ध्यान नहीं. चलो हम उम्मीद करेंगे कि जो अरबाब इक्तदार में अभी लोग बैठे हैं वो उन तक आपकी जो बात है वो पहुंच गई होगी. फुरकान, आपका जो काम है उसकी बहुत सताइश हो रही है और लोग उसको बहुत पसंद कर रहे हैं. यू आर वन ऑफ द यंग फेसेस इन सोपोर और यंगस्टर्स के साथ मिलकर आप सोसाइटी को अपलिफ्ट करने की कोशिश कर रहे हैं. अगर मैं आपसे क्लोजिंग कमेंट्स लूं, आपकी जो डाउन द लाइन 5 साल अगर हम नजर दौड़ाएंगे फुरकान, डाउन द लाइन 5 years in terms of tourism की हम बात करें, where you see Sopore, if the administration and the जो भी गवर्नमेंट है, they are sincere, down the line 5 years आप कहाँ देखते हैं सोपोर को as tourism hub? देखिए, आपने बोला, अच्छा, बहुत ही अच्छा सवाल पूछा आपने. 3 किस्म के टूरिज्म होते हैं. 3 किस्म के टूरिज्म होते हैं: इनवर्ड टूरिज्म, आउटवर्ड टूरिज्म. जो ये इनवर्ड टूरिज्म है, ये लोकल टूरिज्म है. जो यहाँ के लोकल लोग हैं, वो जैसे कि आपने बोला, हम दिन में काम करते हैं, ऑफिस होते हैं, और शाम को कहीं रिलैक्स होने के लिए पार्क में जाना चाहते हैं या किसी टूरिस्ट प्लेस पे जाना चाहते हैं रिलैक्स होने के लिए. ये तो लोकल टूरिज्म हुआ. दूसरा हुआ नेशनल टूरिज्म. यहाँ से दूसरी रियासतों से, दूसरे स्टेट से यहाँ से लोग आए और यहाँ इस स्टेट में आए और सोपोर में आए. और तीसरा हुआ इंटरनेशनल टूरिज्म. मैं पूरा भरोसा रखता हूँ इस बात पे. आई होप कि अगर 5 साल, आपने 5 साल बोला, अगर 2 ही साल में, 1 ही साल में एडमिनिस्ट्रेशन ने ध्यान दिया, गवर्नमेंट ने ध्यान दिया और यहाँ के लोगों ने ध्यान दिया, कलेक्टिवली, एक कलेक्टिव एफर्ट होता है. एक बंदा कुछ नहीं कर सकता, एक ऑर्गेनाइजेशन, एक डीसी, एक एडीसी कुछ नहीं कर सकता है. जब सभी ऑफिस मिला के, सभी ऑर्गेनाइजेशंस मिला के एक वैसे कॉन्सेंसस पे आए और ऐसा पॉजिटिव रिजल्ट निकले, और फिर हम उस सक्सेस तक पहुंच सकते हैं. डाउन द लाइन 1 साल के बाद, 2 साल के बाद, न कि लोकल टूरिज्म, न कि नेशनल टूरिज्म, इंटरनेशनल टूरिज्म भी यहाँ पे आ सकता है. बिल्कुल, हम उम्मीद करेंगे. चूंकि वक्त की कमी रहती है, दिल तो करता है कि आपसे बातें करें, क्योंकि जब सोपोर का नाम आता है ना, जो सोपोरियंस, वी ऑलवेज गेट इमोशनल, क्योंकि ये हमारी मिट्टी है, यहाँ पे हमने जन्म लिया है, यहाँ पे हमने अपने बचपन के वो खूबसूरत दिन गुजारे हैं. और हर एक इंसान यही चाहता है कि जहाँ से उसकी शुरुआत हुई है वो जो एरिया है ना, वो सबसे बेस्ट हो. और सोपोरियंस की भी यही कोशिश रही है. और जो हमारे व्यूअर्स है और जो एडमिनिस्ट्रेशन में खासकर लोग हैं, उनसे हम ये गुजारिश करेंगे कि सोपोर के डेवलपमेंट के लिए आपको एक सेटअप लेना पड़ेगा, क्योंकि दिस इज़ द राइट टाइम. आप देखिए, पिछले 5-6 साल से अगर हम देखें, सोपोर में बहुत सारे यंगस्टर्स आगे आ रहे हैं और उनके दिल में ये एक उम्मीद है कि हमारा ये सोपोर है, ये डेफिनेटली इकोनॉमिक हब भी बनेगा, ये टूरिज्म हब भी बनेगा. और जैसे आशिक साहब ने बहुत ही खूबसूरत बात कही है कि सोपोर के जो लोग हैं, वी आर पीस लविंग. और आप एक बार हमारी तरफ देखिए तो सही, हम मोहब्बत की बारिश कर देंगे, हम प्यार की बारिश कर देंगे. और व्यूअर्स, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हम करते हैं कि आप हमारे साथ जुड़ते हैं. आपका जो फीडबैक है ना, बहुत ही इम्पॉर्टेंट है. ये रेडियो चिनार की तरफ से एक कोशिश है कि सोपोर के जो जज्बात हैं और जो एहसासात हैं, वो हम अपने व्यूअर्स तक भी पहुंचाएं, और जो एडमिनिस्ट्रेशन में लोग हैं, सरकार है, उन तक भी पहुंचाए, ताकि सोपोर एक बार फिर से जिस नाम के लिए जाना जाता था, उसको हम फिर से रिवाइव कर पाएं. बस जाते जाते, जैसे आपको पता ही है कि इस शो का एक मामूल बन गया है कि एक शेर से इसका इख्तिताम होता है. शेर है जो मेरे दिल के बहुत करीब है, और अपने जो पैनलिस्ट हैं, इनकी तरफ से, रेडियो चिन्हार की पूरी टीम की तरफ से, हमारे वो लवली लिसनर्स के लिए, वो कहते हैं कि मंजिलें उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है. मंजिलें उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है. पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है. Till the time we meet again, let's separate some love, let's separate some smiles. This is RJ Sahil Muzaffar signing off for the day. Thank you for watching.